झाड़ू लगाती आसिया ने अपना कमरा जो साफ कर लिया तो सामने से फरहान भैया के हाथ में चूजे देखकर चीख पड़ी। अम्मी, फरहान भैया फिर चूजे ले आए। क्या हो गया आसिया बेटा, क्यों शोर मचा रही हो? अम्मी, भैया के चूजे हर बार गंद डालते हैं, मैं सफाई कर करके थक जाती हूँ, इन्हें कहें अपना ये शो ख़त्म करें। कोई बात नहीं बेटा, अल्लाह के जानवरों की खिदमत करना तो बड़े सवाब का काम है। फरहान भैया ने चूजे जो कमरे में ला कर रख दिए तो आसिया फिर शोर करने लगी। अम्मी, मैं इनको बहुत मारूंगी, इनसे कितनी गंदी बदबू आ रही है। ये सुनकर अम्मी और फरहान भैया उसको हैरत से देखने लगे। अम्मी, इसको मेरे चूजों से क्या मसला है? मुझे चूजे बहुत पसंद हैं, एक ही तो कमरा है, कहाँ रखूँ मैं इनको? नया घर लेंगे तो फिर कहीं और रख दूंगा। बुरी बात आसिया, इस तरह नहीं कहते, खैर है सफाई मैं कर लिया करूँगी। फरहान भैया चारों चूज़ों को प्यार करने लगे। बाहर दोस्त जो आए तो उठकर उनके पास चले गए। आसिया गुस्से से बाहर चली गई और अपना स्कूल का काम करने लगी। एक चूजा टहलता टहलता उसके पास जो बाहर आया तो फौरन गुस्से से उसको ज़ोर से पकड़ा और खिड़की से बाहर गिरा दिया। फरहान भैया अंदर जो आए और एक चूजा गायब देखा तो फौरन उससे पूछ बैठे। आसिया ने साफ साफ किसी लिहाज बगैर उन्हें बता दिया कि मैंने चूजा बाहर गिरा दिया है, वो मुझे तंग कर रहा था। अम्मी, अम्मी, फरहान भैया ये सुनकर अम्मी से उसकी शिकायत जो करने गए तो अम्मी जान को आसिया के इस रवैये पर शदीद अफसोस हुआ। ये मैं क्या सुन रही हूँ आसिया बेटा, तुमने चूजा बाहर क्यों गिरा दिया? अम्मी जान, आपको पता है कि मुझे भैया के चूजे पसंद नहीं, उनसे कितनी बदबू आती है और सारा घर गंदा करते हैं, इसलिए मैंने ऐसा किया। फरहान भैया अपने गुस्से पे काबू रखते हुए खामोश रहे और बाकी 3 चूज़ों को खाना डालने लगे। बुरी बात आसिया बेटा, फ़ौरन अल्लाह से माफ़ी मांगो, ऐसा नहीं कहते, मासूम जानवर के साथ ऐसा करने से अल्लाह पाक नाराज़ होते हैं। फरहान चूज़े लाया था, सांप तो नहीं। ये सब सुनकर आसिया ने फ़ौरन अम्मी, फरहान और अल्लाह पाक से माफ़ी मांगी और आइंदा ऐसा ना करने का सोचा। प्यारे बच्चों, अगर आपके घर में भी ऐसे जानवर हों जो आपको पसंद नहीं, उनके साथ बुरा करने से खुद को बचाएं। क्या आपने नहीं सुना, तुम ज़मीन वालों पर रहम करो, आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। डॉक्टर साहब, अप्पू जान जल्द ठीक हो जाएंगे ना? जी फैसल साहब, बस ये ध्यान रखिएगा कि ये वक्त पर दवा लें और इनको अकेला ना रहने दें, इनकी खूब खिदमत कीजिए, चंद महीनों में ये बेहतर हो जाएंगे। शुक्रिया डॉक्टर साहब। क्लिनिक से बाहर निकलकर फैसल साहब ने अब्बू जान को ध्यान से गाड़ी में बिठाया। घर पहुंचे तो फैसल साहब ने उनको डॉक्टर के कहने के मुताबिक वक्त पे खाना और दवाई दी। चंद दिन पहले अब्बू जान को मलेरिया हुआ था, जिसकी वजह से उनकी तबीयत बहुत ख़राब थी और उठने बैठने में भी बहुत तकलीफ़ थी। इतने बड़े घर में अब्बू जान फैसल साहब के साथ अकेले रहते थे। कोई और नहीं था जो उनकी खिदमत करता। घर के बाकी खिदमतगुजार लोग सब छुट्टी पर गांव गए हुए थे। चंद रोज़ गुजरे तो फैसल साहब को ऑफिस से फ़ोन आना शुरू हो गए। अब्बू जान, मैं ज़रा ऑफिस काम से जा रहा हूँ, ज़रूरी मीटिंग पे बुलाया है, शाम तक आ जाऊँगा। आपके लिए खाना पास ही रखा है और दवाई भी। खफा मत होइएगा, कुछ देर के लिए ही जाना है मुझे। कोई बात नहीं बेटा, मैं दवाई भी ले लूँगा और खाना भी, तुम आराम से जाओ। इतने दिन हो गए हैं, उनको कोई ज़रूरी काम होगा।
फैसल साहब अबू जान को ज़रूरी हिदायत देकर काम से ऑफिस चले गए। अबू जान खाना और दवाई लेकर अभी सोने के लिए लेटे ही थे कि अचानक दरवाजे की घंटी बजी। घर बड़ा होने की वजह से दरवाज़ा भी दूर था और अब्बू जान थे भी ज़ईफ। घंटी जो सुनी तो हिम्मत पकड़कर आहिस्ता आहिस्ता दरवाजे की तरफ पहुँचे। बाहर जो देखा तो कोई नहीं था। खामोशी से वापस कमरे में आ गए। पाँच मिनट गुजरे तो गेट की घंटी फिर जो बजी तो उठने की हिम्मत ना हुई। फिर सोचा कि बाहर कोई मेहमान ना हो, इसलिए खामोशी के साथ एक बार फिर आहिस्ता आहिस्ता अपनी छड़ी ली और दरवाज़ा खोला। बाहर जो देखा तो फिर कोई नहीं था। समझ ना आई क्या करें। ज़ईफ़ तो थे ही, ऊपर से बीमार भी बहुत थे। हिम्मत नहीं थी कि गली के बाहर जाकर देखते। अंदर आए और सोने के लिए जो लेटे तो तीसरी बार घंटी बजी। गुस्सा और चिड़चिड़ाहट तो अलग हुई। गेट की घंटी मुसलसल बजती रही और वो अपना सर पकड़कर दबाते रहे। दो घंटे तक यही सिलसिला चलता रहा। पास फ़ोन भी नहीं था कि फैसल साहब को बुलाते। चंद मिनट बाद फैसल साहब ऑफिस से आए तो गेट पर गली के दो तीन बच्चों को घर की घंटी जो बजाते देखा। फौरन गाड़ी से उतरे और उनको ऐसा करने पे पास बुलाया और नरमी से समझाया। प्यारे बच्चों, आप लोग कब से यहाँ खड़े होकर ये हरकत कर रहे हो? आपको मालूम है अंदर मेरे बाबा जान बहुत बीमार हैं। डॉक्टर ने उनको आराम का बोला है। आप लोगों की ऐसा करने से उनकी तबीयत मज़ीद ख़राब हो जाएगी। वो बूढ़े हैं, ज़्यादा चल नहीं सकते। आप लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए। चलो आप अंदर मेरे साथ आओ और बाबा जान से सॉरी बोलो। फैसल साहब की बातों से शर्मिंदा हुए और अंदर जाकर अपने इस रवैये की वजह से अब्बू जान से माफ़ी मांगी। अब्बू जान जिनकी तबीयत ठीक नहीं थी, पहले उन्हें थोड़ा डांटा और फिर उन्हें माफ़ कर दिया। प्यारे बच्चों, देखा आपने गली के बच्चों की वक्ती शरारत ने कैसे बीमार और ज़ईफ़ अब्बू जान को तकलीफ़ पहुंचाई। आप भी मजाक में भी कभी भी पड़ोसी और दूसरे इंसानों को तकलीफ़ और आज़ार ना दें। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखता हो उसे चाहिए कि अपने पड़ोसी को तकलीफ़ ना दे। अच्छा ताहिर साहब, अब मैं चलता हूँ। उम्मीद है कि सारी बातें आपको सही से समझ आ गई होंगी। घर का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। उस्मान साहब ने किराएदार को घर की चाबियां दी और खुद नीचे वाले पोर्शन में चले गए। अल्लाह का शुक्र है, घर अच्छे से सेट हो गया। फौजिया साहिबा नए घर को सजाने के बाद फुर्सत से जो बैठी तो ताहिर साहब जो अभी ही जागे थे फौरन पूछ बैठे, कैंटी किधर गायब है? अपनी पालतू बिल्ली को अपने पास ना पाकर
وہ کچھ پریشان ہو گئے۔ طاہر صاحب، طاہر صاحب۔ مالک مکان عثمان صاحب کی نیچے سے جو غصے بھری آواز آئی تو فوراً گھبرا کر نیچے کی طرف بھاگے۔ کیا ہوا عثمان صاحب، خیریت ہے؟ بھائی خیریت کہاں، آپ کی اس بلی نے صبح سے ہمیں تنگ کیا ہوا ہے، 10 بار آپ کو کال کی ہے اس کو لے جائیں لیکن آپ اٹھاتے ہی نہیں۔ یہ دیکھیں آ کر، یہ دودھ میں کچھ دیر پہلے ہی لایا تھا، سارا گرا دیا اس نے۔ یہ سب دیکھ اور سن کر طاہر صاحب تھوڑا گھبرا گئے اور فوراً اپنی کینڈی کو جو ہاتھ میں پکڑا تو اس کو زخمی دیکھ کر آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ کیا ہوا اس عثمان صاحب، یہ زخمی کیسے ہوئی؟ ارے بھائی ہم نے اس کو پکڑنے کی کوشش کی تو یہ ہاتھ میں نہ آئی، میں نے اس کو ہلکا سا مارا تو خون نکل آیا۔ یہ کیا کیا آپ نے، معصوم بلی کو مارا؟ میں مانتا ہوں کہ اس نے آپ نے شرارت میں آپ کا نقصان کیا، اس کے لیے میں آپ سے معافی چاہتا ہوں، لیکن یہ جانور ہے، اس کو اتنی بے رحمی سے مارنا سخت گناہ ہے۔ اس کا جو نقصان ہوا وہ میں پورا کر دوں گا اور پورا خیال رکھوں گا کہ آئندہ یہ آپ کی طرف نہ آئے۔ عثمان صاحب کے سخت رویے پہ طاہر صاحب نے ان کو نرمی سے سمجھایا۔ وہ زخمی کینڈی کی مرہم پٹی کرنے اوپر چلے گئے۔ مالک مکان ان کی جانور سے اتنی شفقت اور پیار دیکھ کر حیران رہ گئے۔ پیارے بچوں، آپ کے گھر میں بھی اگر کوئی جانور موجود ہے تو اس پہ رحم کرنا نہ بھولیے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو نرمی اور مہربانی سے محروم ہے وہ خیر اور بھلائی سے محروم ہے۔ ارے بس بیٹا بس، کب سے رو رہا ہے، بس کر، چپ بھی کر جا۔ دادی جان نے منّے کو چپ کرواتے ہوئے بولا اور ناز کو کئی آوازیں لگائیں لیکن وہ نہ آئی، جس پر انہیں بہت غصہ آیا۔ منّے کی امی جان کچھ وقت پہلے فوت ہوئی تھیں، اس سب کے بعد اس کے بابا جان نے ناز کو منّے کی دیکھ بھال کے لیے رکھ لیا تھا اور دوسری شادی رابعہ سے کر لی تھی جو کہ بہت مغرور تھی۔ ارے کیا ہو گیا ہے امی، کیوں ناز کو بار بار بلا رہی ہیں؟ کل ہماری شادی کی سالگرہ ہے، آپ کو معلوم ہے، میں نے مہمانوں کو بلایا ہے، اتنی بڑی دعوت ہے، وہ میرے ساتھ کام پہ لگی ہوئی ہے، میں اکیلی کیا کیا کروں گی؟ ارے بیٹا، منّے کا فیڈر ختم ہو گیا ہے، کب سے رو رہا ہے، میں چل سکتی تو خود جا کر کچن میں بنا لیتی، تم ایسا کرو مجھے چیزیں یہاں لا دو، میں خود اس کو بنا کے پلاتی رہوں گی۔ رابعہ یہ سب سن کر غصہ ہو گئی اور صاف الفاظ میں ان کو بولا، امی برائے مہربانی مجھے اور ناز کو تنگ مت کریں، یہ تو سارا وقت ہی دودھ پیتا رہتا ہے، خود چپ ہو جائے گا۔ ارے چھوٹا معصوم بچہ ہے رابعہ، اللہ سے ڈرو۔ رابعہ پہ ان کی باتوں کا کوئی اثر نہ ہوا اور سب سن کر انسنی کرتے ہوئے کمرے سے باہر چلی گئی۔ ناز جو ڈرتے ڈرتے اندر آئی تو اس کو بھی اپنے ساتھ باہر لے گئی۔ دادی جان یہ سب دیکھ کر آنسو بھری آنکھوں سے منّی کے لیے رونے لگی۔ کیا کروں، چپ ہو جا منا، ابھی تیرے بابا آئیں گے تو ان سے کہوں گی، چپ بھی ہو جا بیٹا۔ جلدی سے کرو ناز،
دیر ہو رہی ہے، کام اتنا زیادہ ہے اور وقت کم، ابھی تو میں نے ڈرائیور کے ساتھ پارلر بھی جانا ہے۔ صحیح سے جگہ دھو۔ رابعہ نے ناز کو ہدایات دی اور اپنے لیے فریج سے پانی جو نکالنے لگی تو گیلے فرش پہ فوراً پاؤں پھسلا اور چیخ مار کر گر گئی۔ ارے باجی دھیان سے، کیا ہوا؟ رابعہ کا پاؤں بری طرح پھسلا تو درد کے مارے روتے روتے ناز کے ساتھ اندر آئی۔ دادی جان نے یہ سب دیکھا تو پوچھ بیٹھی، کیا ہوا اس سے؟ باجی اپنے لیے پانی نکال رہی تھی، فرش گیلا تھا تو گر گئی۔ درد زیادہ ہونے کی وجہ سے رابعہ زور زور سے رو رہی تھی۔ دادی جان نے منّے کی روتی آواز جو سنی تو فوراً چپ کروانے لگی۔ دراز میں دوائی پڑی تھی، باہر گئی اور ناز کو لگانے کو کہا۔ دادی جان نے اسے پیار سے سمجھانا شروع کر دیا، دیکھو پیاری بیٹی، جس طرح تمہیں درد ہوا اور تم روئی، اسی طرح منی کو بھی تکلیف ہوئی اور تمہارے اس رویے کی وجہ سے وہ کب سے روتا رہا۔ میں مانتی ہوں کہ وہ تمہارا اپنا بچہ نہیں، لیکن کیا تمہیں معلوم ہے کہ ہمارے نبی جی نے بچوں کے ساتھ ہمیں کتنی شفقت اور نرمی کرنے کا درس دیا ہے؟ آئندہ احتیاط کرنا پیاری بیٹی۔ رابعہ نے ان کی باتوں کو سن کر سر شرم سے جھکا لیا۔ دادی جان نے ناز کو منّے کا فیڈر بنانے کو کہا۔ منّا دودھ پی کر چپ ہوا اور سو گیا تو دادی جان سکون سے نماز پڑھنے لگی۔ پیارے بچوں، آپ کے گھر میں بھی اگر منّے کی طرح چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہیں تو ان کا دھیان رکھیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچوں پر بہت شفقت فرماتے، ان سے محبت کرتے، ان کے سر پر ہاتھ پھیرتے، ان کو پیار کرتے اور ان کے حق میں دعائے خیر فرماتے۔